बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त तीन बड़ी अहम खबरें हैं जो सामने आ चुकी हैं। सबसे पहले तो इमरान खान को गिरफ़्तार करने का नया हुक्मनामा जारी हो चुका है, जबकि दूसरी जानिब फ़ौजी अदालतें इन एक्शन आ चुकी हैं और कौन कौन हवाले किया गया है, इस हवाले से बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं। कल का दिन वैसे भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल था, यौम तकरीम शुहदा था, और उसी दिन फ़ौजी अदालतों का आगाज़ होना, उनका इन एक्शन आना, ये भी एक बड़ा वाज़े और क्लियर मैसेज है। इमरान खान की गिरफ़्तारी के हवाले से जो नया परवाना जारी हुआ है, उसके बाद इमरान खान को बैरून मुल्क भेजे जाने की खबरों में एक मरतबा फिर तेज़ी आ चुकी है। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सूरत हाल किसी भी सूरत मौजू नहीं है। हालात इस वक्त गंभीर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को पीटीआई छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा है, और जो साथ नहीं छोड़ रहे उन्हें निशाने इबरत बना के एक एग्जाम्पल सेट की जा रही है। जो हाथ लग गए हैं उन्हें अपने तरीके से निशाने इबरत बनाया जा रहा है, और जो इस वक्त हाथ नहीं लग पाए उन्हें दीगर टैक्टिक्स इस्तेमाल करके इमरान खान का साथ छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा है। फैमिलीज़ हैं, दीगर चीज़ें हैं, छापे हैं, पकड़ दकड़, अदालती अहकामात की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी हो रही है। असद उमर केस के अंदर जो दोबारा रिमार्क्स आए कि आप भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, आपके सारे मामलात हल हो जाएंगे, तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कहीं पे कानून एग्जिस्ट नहीं करता, बल्कि जो ताकतवर है, जिसका बूट ताकतवर है, वो सारे अहकामात दे रहा है और उसके मुताबिक मामलात चल रहे हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा एजाज चौधरी को कल अदालत से रिहा होते ही दोबारा गिरफ्तार किया गया। उनकी 3 MPO के तहत गिरफ्तारी को कलअदम करार दिया गया था। अदालत ने उनकी रिहाई का हुक्म दिया था। अदालती हुक्म पर उन्हें रिहा भी किया गया, लेकिन साथ ही दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। फिर डॉक्टर यास्मीन राशिद भी गिरफ्तार हैं, उन्हें भी अभी तक नहीं छोड़ा गया। उनकी एक वीडियो भी सामने आ चुकी है जिसमें वो लोगों को बार बार अंदर जाने से रोक रही हैं। वैसे 1 से ज़ायद वीडियोज़ हैं, एक वीडियो इमरान खान ने शेयर की है। अब तहरीक इंसाफ के रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना है कि मैं पीटीआई नहीं छोड़ूंगी। आज 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड उनका मुकम्मल हुआ, जिस पर लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में उन्हें पेश किया गया, जहां उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों से गैर रस्मी गुफ्तगू की और कहा कि मैं पीटीआई के साथ रहूंगी और पार्टी नहीं छोड़ूंगी। इसके अलावा उमर सरफराज चीमा से जब पूछा गया कि आप तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ रहे, इस पर उन्होंने कहा कि मैं तो नजरियाती कारकुन हूँ, मैं तो वर्कर हूँ, मैं तो खुद तहरीक इंसाफ हूँ, मैं कैसे तहरीक इंसाफ छोड़ सकता हूँ। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के एक और साबिक रुकन कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली डॉक्टर हैदर अली ने सिंध हाउस इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी रहनुमा फैसल करीम कुंदी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पीटीआई छोड़ने का ऐलान किया और साथ ही पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। इसके साथ पीटीआई के साबिक रुकन पंजाब असम्बली जावेद अख्तर अंसारी ने भी पीटीआई छोड़ने का ऐलान किया। इस वक्त मुसरत जमशेद चीमा और जमशेद इकबाल चीमा ने भी पीटीआई छोड़ने का ऐलान किया है। तो बहुत से लोग हैं जो पार्टी छोड़ रहे हैं, कुछ सिर्फ ओहदा छोड़ रहे हैं। तो सिचुएशन बड़ी अजीब है और खान साहब के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं, जिनका एतराफ़ खान साहब ने खुद भी किया। उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि मैं किस शख्स से बात करूं, क्योंकि मेरे पार्टी के रहनुमा गिरफ्तार हैं, कुछ रुपोश हैं, ज़मान पर कोई आ नहीं सकता क्योंकि गिरफ्तारी का खदशा है। इमरान खान ने कहा कि सूरत हाल ये है कि मैं जूम पर मीटिंग करता था तो इन्होंने अब मेरा नेट मुस्तकिल बंद कर दिया है। इंटरनेशनल ब्रिटिश MPs जो बरतानिया की रूलिंग पार्टी है, उनके MPs के साथ इमरान खान की एक मीटिंग थी। अब वहाँ के MPs ने मैसेज दिया कि पाकिस्तान में इमरान खान का नेट इसलिए बंद किया गया कि उनके साथ बात ना हो पाए। इमरान खान ने जो बातें उन्हें बतानी थी कि पाकिस्तान में हमारे साथ ये हो रहा है, इसकी इन्होंने खान साहब को प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन देने का मौका दे दिया है ब्रिटिश MPs को। तो ये चीज़ें बड़ी अहम हो चुकी हैं। दूसरी जानिब चौधरी परवेज़ इलाही ने अभी तक इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा। अब एंटी करप्शन केस में चौधरी परवेज़ इलाही की ज़मानत खारिज हो चुकी है। उनकी गिरफ्तारी के लिए कल उनके घर पर छापे मारे गए। इमरान खान बहुत से केसेस में ज़मानत पर हैं, इसलिए उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता था, लेकिन अब खातून जज धमकी केस में उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुकी हैं। आप देखें कि
اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان امرتا بندیال کے ساتھ کیا ہوا، ان کے گھر کو جلانے تک کی دھمکیاں دی گئیں، سر عام سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہو کر سب نے گالیاں بکیں، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر ہیں، کچھ نہیں ہوا۔ لیکن عمران خان نے صرف ایک خاتون جج کو کہا تھا کہ آپ کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے، تو یہ خان صاحب نے ایک بہت بڑی دہشت گردی کر دی، وہ ابھی تک کیس ان کے گلے پڑا ہوا ہے، اور اسی کیس میں جوڈیشل میجسٹریٹ نے عمران خان کے وارنٹ گرفتاری برقرار رکھتے ہوئے ان وارنٹس کی تعمیل کا حکم دیا ہے۔ اب نہ صرف وارنٹ گرفتاری برقرار رکھے ہیں بلکہ اس گرفتاری پر تعمیل کا حکم بھی جوڈیشل میجسٹریٹ نے دے دیا ہے۔ اب عمران خان نے ایک بڑی تفصیلی سٹیٹمنٹ جاری کی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ گزشتہ سال 25 مئی کو فسطائیت کی گہرائیوں کی جانب سفر کا آغاز ہوا۔ تحریک انصاف کی حکومت کے 3.5 سال کے دوران پی ڈی ایم نے 3 لانگ مارچز کیے جن کی اجازت دی گئی، مگر ہم پر ریاستی جبر کے پہاڑ توڑے گئے، رات گئے گھروں پر دھاوا بولا گیا، تحریک انصاف کے ذمہ داران اور کارکنان کو اغوا کیا گیا۔ اس کے بعد جو بھی اسلام آباد پہنچا اسے آنسو گیس، ربڑ کی گولیوں اور پولیس کے ہاتھوں پوری وحشت اور بربریت سے کچلا گیا۔ ہم میں سے بعض کا خیال تھا کہ یہ ظلم یہیں تک محدود رہے گا، مگر یہ تو صرف آغاز ثابت ہوا۔ آج پاکستان کی سب سے بڑی اور وفاقی سطح کی واحد جماعت، جو پاکستان کے وفاق کی واحد جماعت ہے، اس کو بے خوف احتساب اتنی شدت سے ریاستی جبر کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ سینئر قائدین سمیت 10,000 سے زائد کارکنان اور سپورٹرز زندانوں کی نظر کیے جا چکے ہیں، جبکہ بعض کو زیر حراست تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ 9 مئی کے جلاؤ گراؤ جس کی تحریک انصاف کی پوری قیادت مذمت کر چکی ہے، اس کی آڑ میں ریاست جبری علیحدگیوں کے ذریعے جماعت کو توڑنے کی کوشش کر رہی ہے اور تحریک انصاف کے کارکنان پر فوجی عدالتوں میں مقدمے چلا رہی ہے۔ پی ڈی ایم اور صحافیوں کا وہ گروہ جو اس یزیدیت پر اچھل کود کرنے اور خوشیاں منانے میں مصروف ہے، وہ جان لے کہ اس سب سے تحریک انصاف کو نہیں بلکہ ہماری جمہوریت کو کچلا جا رہا ہے، یعنی براہ راست ہم سے ہماری آزادی چھینی جا رہی ہے تاکہ ہمیں غلامی کی زنجیروں میں جکڑنے کی یہ ناکام کوشش ہوگی۔ کیونکہ آج ہماری نوجوان آبادی سیاسی طور پر نہایت باشعور ہے اور میڈیا کی زبان بندی کے باوجود سرکاری پروپیگنڈے سے متاثر ہوئے بغیر سماجی میڈیا کے ذریعے خود کو قومی سیاسی معاملات پر آگاہ رکھے ہوئے ہیں۔ اب ناظرین کرام، یہ ایک بڑی اہم سٹیٹمنٹ ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی فوجی عدالتیں بھی ایکٹیو ہو چکی ہیں۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے جناح ہاؤس میں توڑ پھوڑ اور جرائم کے مقدمے میں آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل کے لیے 16 ملزمان کو کمانڈنگ آفیسر کے حوالے کر دیا ہے۔ جناح ہاؤس میں توڑ پھوڑ کیس کی سماعت ہوئی جس میں کمانڈنگ آفیسر نے آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل کے لیے 16 ملزمان کی حراست مانگی۔ عدالت نے کمانڈنگ آفیسر کی اپیل پر پہلے فیصلہ محفوظ کیا، جسے بعد میں سناتے ہوئے کمانڈنگ آفیسر کی استدعا منظور کی۔ عدالت نے سابق ایم پی اے میاں اکرم سمیت 16 افراد کو کمانڈنگ آفیسر کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا، اور لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ ایم پی کیمپ جیل 16 ملزمان کو مزید کارروائی کے لیے کمانڈنگ آفیسر کے حوالے کریں۔ کمانڈنگ آفیسر کے مطابق ملزمان آفیشل ایکٹ کے تحت قصوروار پائے گئے ہیں۔ کمانڈنگ آفیسر کے مطابق ملزمان کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل ہو سکتا ہے، اور اب ملزمان کے خلاف مزید کارروائی آرمی ایکٹ 1952 کے تحت ہوگی۔ مطلب اب کمانڈنگ آفیسر کے 16 افراد جو ہیں وہ حوالے کر دیے گئے ہیں، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ باضابطہ طور پر آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل کا آغاز ہو گیا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ اس پر خان صاحب کا رسپانس میں پہلے ہی تفصیلاً آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ عمران خان کی اپنی گرفتاری کا ماحول بھی بن چکا ہے خاتون جج کو دھمکی دینے کے اندر، وہ اس کیس کے اندر۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ مزید اس حوالے سے کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، مزید ظلم کی کیا نئی داستانیں پاکستان کے اندر رقم ہوتی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔